औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज का जो टॉपिक है वो है फॉर क्लास 10th इंग्लिश। इंग्लिश में हम थोड़ा ग्रामर पढ़ रहे थे। आज का जो टॉपिक है वो है मॉडल्स। मॉडल किससे कहेंगे हम? जो मॉडल्स होते हैं दीज आर आल्सो कॉल्ड मॉडल वर्ब्स। यहाँ कहेंगे इनको सीधे मॉडल्स, यहाँ चमन वना ऑक्सिलरी वर्ब्स, या और वी कैन से दैट मॉडल ऑक्सिलरीज। ये मॉडल वर्ब्स दीज आर स्पेशल वर्ब्स, स्पेशल वर्ब्स because they add something। या हेको वनित कि यम युस मैन वर्ब तिमन की एड करा मॉडलिटी बढ़ावा या तिहज फंक्शन मज की फैक्टर्स एड करा। यम मॉडल वर्ब्स दे आर डिफरेंट फ्रॉम मैन वर्ब्स, डिफरेंट फ्रॉम मैन वर्ब्स। यम मैन वर्ब्स यमो निश यम मॉडल वर्ब्स डिफरेंट। फॉर एग्जांपल अगर मैन वर्ब नमो प्ले, यथ प्लेज हेको करित कम, यथ हेको ईडी बढ़ाइथ, यथ हेको एस बढ़ाइथ PLAYS ईडी PLAYED, या हेको यथ ING PLAYING। को दैट मीन्स एस हेको बढ़ाइथ, ईडी हेको बढ़ाइथ मैन वर्बन, तो ING फॉर्म हेको बढ़ाइथ अकिस मैन वर्बस। मगर इस मॉडल ऑक्सिलरी यमन हेकान यम चीज बढ़ाइथ कहें। यह फर्क मॉडल वर्ब या ऑक्सिलरी वर्ब तो मैन वर्बस। तो मॉडल वर्ब्स हेकोन यम चीज बढ़ाइथ। यम मॉडल वर्ब्स यम दे हैव गॉट कम्युनिकेटिव फंक्शंस। युस कम्युनिकेशन करा तत अगर मैन वर्ब लगाओ कुन ते सेंटेंस मज, तथ कह एडअप कर कम्युनिकेटिव फंक्शन यह कर मॉडिफाई कर, तत लगा जरूरत क्या युस मॉडल वर्ब। यम मॉडल वर्ब्स यम चेंज गसान कहें, थो याद यम चेंज गसान, दे नेवर चेंज। यम चेंज गसान। फॉर एग्जांपल वही वोन मे तह प्ले मैन वर्ब, अत हेको ईडी प्लेड हेकोस बनाइथ, प्लेइंग हेकोस प्लेज हेकोस बनाइथ। मगर अगर मॉडल वर्ब नमो शल, यह रोज सिर्फ यम वर्ड शल। अत हेको ईडी बढ़ाइथ, न हेकोस एस बढ़ाइथ, न हेकोस ING बढ़ाइथ। यम मॉडल वर्ब्स दे आर यूज्ड टू इंडिकेट मॉडलिटी। यम इंडिकेट करा मॉडलिटी, एलोस बेश कराम मॉडलिटी सम स्पीकर्स एलो करा टू एक्सप्रेस। स्पीकर युस तमिस कर एलो टू एक्सप्रेस सर्टेनिटी पॉसिबल। इवेंट कोता पॉसिबल अमिच सर्टेनिटी वन। या पॉसिबिलिटी ऑफ एन इवेंट टू हैपन, अमिच पॉसिबिलिटी कत परसेंट पॉसिबिलिटी। विलिंगनेस, ठीक, या ओब्लिगेशन। विलिंगनेस इंडिकेट करा, विलिंगनेस ओब्लिगेशन, या करा इंडिकेट नेसेसिटी, या करा कुन चीज या कंस पर्सन एबिलिटी। अस निश मॉडल वर्ब्स फॉर एग्जांपल
can چھُ could may might یِم چھِ ماڈل وربز will would shall should must یِم چھِ کینٛہہ ماڈل وربز یِم ماڈل وربز چھِ ڈِفرنٹ اوکیجن پٮ۪ٹھ اینڈ یِہُنٛد کُنہِ تہِ سینٹینس منٛز یُن چھِ کران تمہِ سینٹینسٕچ ایکسپریشن ظٲہِر اگر سینٹینس آسہِ ایباوُٹ سٔرٹنٹی تیٚلہِ آسہِ تمہِ حساب تتہِ وِلنگنیس آسہِ اوبلِگیشن آسہِ یا نیسسٹی آسہِ یا ایبلٹی آسہِ ٹھیٖک بیٚیہِ اکھ چیٖز تھٲیِو تُہۍ یاد یِہٕنٛدۍ یوٗزز کیاہ چھُ ووٚنمُت ماڈل وربن گۄڈٕنیتھ چھِ یِم یوٗز کتھ منٛز لگان پٔرمِشن کُنہِ چیٖزُک پٔرمِشن نیُن فار ایٚگزامپٕل مے آی کم اِن سر گوٚو یہِ چھُ پٔرمِشن نِوان أسۍ سرس أسۍ ہٮ۪کو اندر دِتھ ایبلٹی دوٚیِم ایبلٹی ترٛیٚیِم فنکشن یُس چھُ یتھ اوبلِگیشن ژوٗرِم فنکشن چھُ پروہیبِٹ رُکاوُن پروہبِشن پوٗنٛژِم فنکشن چھُ لیک آف نیسسٹی شیٚیِم فنکشن چھُ أسۍ ایڈوایس دِوان کٲنٛسہِ تتہِ منٛز چھِ لگان ماڈل وربٕز یا سٔتِم فنکشن چھِ أسۍ پروبیبلٹی کُنہِ چیٖزٕچ پروبل چانس آف این اِوینٹ پروبیبلٹی یا ٲٹھِم فنکشن یُس چھُ دیٹ اِز پاسبلٹی ہاو مچ پاسبل د اِوینٹ از ہاو مچ پاسبل د ؤرک از ٹھیٖک کانٛہہ کٲم تمِچ پاسبلٹی گوٚو یِم چھِ کینٛہہ ماڈل وربٕز سپیشل وربٕز یا ماڈل آگزریٖز دے آر نون ایز ماڈل آلسو نون ایز ماڈل آگزلریٖز یا آگزلری وربٕز ہٮ۪کو ؤنِتھ ٹھیٖک یِم چھِ کُنہِ تہِ سینٹینس منٛز اگر ماڈل ورب آسہِ مین وربس سۭتۍ اگر ماڈل ورب آسہِ سُہ سۭتۍ آسُن ماڈل ورب سۭتۍ تمِچ اکھ یُس فنکشن منٛز چھُ ایڈ اپ گژھان ٹھیٖک چھا کینٛہہ خاص فنکشنز وٕچھ اَسہِ یِمن ماڈل وربن ہٕنٛز پٔرمِشن ایبلٹی اوبلِگیشن پروہبِشن لیک آف نیسسٹی ایڈوایس پروبلٹی اینڈ پاسبلٹی یِم چیٖز یِنو تۄہہِ ڈِفرنٹ اوکیجن پٮ۪ٹھ نظرِ کُس ماڈل ورب کتھ جایہِ لگہِ اَسہِ یہِ پرو أسۍ نیکسٹ سیکنڈ پاٹس منٛز چھِ یہِ باقٕے پرو أسۍ سیکنڈ پاٹس منٛز ییٚمِچ فنکشنٕز تہٕ بیٚیہِ سینٹینسز تہٕ